बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवालात में अफ़आल ज़हन की पूरी गर्दान मंजर नक्शा करो। तो अभी ये जितने वो कहमाज़ी मुज़ारे का सिवा जो है मारूफ का लिख देंगे, फिर उसी से मजहूल का बना देंगे। तरीक़ा बता देंगे आपको कि किस तरह बनता है, और फिर इसके साथ ना लगाना है मनफी के, तो हम लगा देंगे ये जितने वो ये तानी बाने ये तानी इज्तनिबूना तज्तनिबू बाने यज्तनिब फिर है तज्तनिबू तज्तनिबाने तज्तनिबूना तजतनीबीना तजतनिबाने तजतनिबना तजतनिब अजतनिबू और नजतनिबू। तो ये है गर्दान यज्तनिबू का। ये है फ़ेली मुज़ारे मारूफ और मुस्बत है। अभी यहाँ पर गर्दन यही होगा। मसलन यहाँ पर यहाँ यज्तनिबू है, तो ये या की ज़बर को हम क्या करेंगे, पेश बताएंगे। युज्तनिबू युज्तनिबू। तो अब युज्तनिबू युज्तनिबा युज्तनिबूना, यानी इसी तरह युज्तनिबाने, इसी तरह आखिर तक। ये है फ़ेली मजहूल मुस्बत, यानी यहाँ पर शुरू में ज़बर है, अब यहाँ पर इसको पेश से बदलना है। यहाँ पर नून जो है इस पर ज़ेर है, आपने इस पर ज़बर लगाना है। बस ये दो आखिर तक, यानी यहाँ पर पेश और यहाँ पर नून जो है इस पर ज़बर। युज्तनिबूना तुज्तनिबू तुज्तनिबाने युज्तनिबना तुज्तनिबू तुज्तनिबाने तुज्तनिबना तुज्तनिबूना तुज्तनिबीना तुज्तनिबान तुज्तनिबना उज्तनिबू और नुज्तनिबू। ये मबनी फ़ेली मुज़ारे मजहूल मुस्बत। अभी अगर फ़ेली मुज़ारे मारूफ मुस्बत है, इसको अगर हम मनफी बनाएंगे तो उसके सिर्फ लफ्ज़ ला लगाएंगे। ला यज्तनिबू, ला यज्तनिबाने, ला यज्तनिबूना, ला तज्तनिबू, मनफी ला लगाएंगे इसके साथ।
اور اسی کے ساتھ اگر اس کو ہم منفی بنائیں گے، فعل مضارع مجہول مثبت منفی بنائیں گے تو اس کے ساتھ بھی لا لگائیں گے، لا یجتنب، اور لا یجتنب. تو فعل مضارع معروف مثبت کے ساتھ اگر ہم لا لگا دیں گے تو منفی بن جائے گا، اور فعل مضارع مجہول مثبت کے ساتھ اگر لا لگا دیں گے تو یہ منفی بن جائے گا. اب ان تینوں میں سے ہم ایک کی گردان لکھ دیں گے تینوں میں سے تاکہ آسانی ہو. یکتب، یہاں پر تا پر کیا ہے؟ پیش ہے. یہاں پر یسمع ہے، یسمع، میم پر کیا ہے؟ زبر ہے. یا پیش ہے یا زبر ہے، یا علم یا یسمع کی طرح ہے. اور یمنع، یہ تینوں میں کیا ہے؟ زبر ہے، صرف اس میں پیش ہے. تو یکتب، یکتبون، تکتب، تکتبون، تکتبین، تکتبان، تکتبن. اکتب اور نکتب. اب یہاں سے فعل مجہول جب ہم بنائیں گے تو یکتب، یہاں پر ہم پیش لگا دیں گے، اور تا کلمہ جو ہے یہاں پر زبر لگائیں گے. اگر زبر نہ ہو، یکتب، تو یہ مجہول بنے گا. مثلا یکتب، یکتب، یہاں پر یکتبا نہیں، اور یہاں پر یکتبا نہیں. یا تا پر پیش ہے یا پر تا پر زبر ہے. اور اس طرح آخر تک صرف تا کے پیش کو زبر سے زبر، اور اس تا کے زبر کو پیش سے بدلنا ہے. تو بنے گا ماضی مضارع مجہول. ابھی اگر اس کے ساتھ لفظ یہ ہے ماضی مضارع معروف مثبت ہے، اگر منفی بنائیں گے اسے تو اس کی شروع میں لفظ لا لگا دیں گے. لا یکتب، لا یکتب، لا یکتبان، لا یکتبون، لا تکتب، لا تکتبان، لا یکتب، لا اکتب، لا تکتب، لا تکتب، لا تکتبون، لا تکتبون، لا تکتبین، لا تکتبون، لا تکتب، لا اکتب، لا نکتب. اسی طرح لا یکتب، لا یکتبان، لا یکتبون، تو مضارع مجہول اگر ہم منفی بنانے، یہ مثبت ہے، اگر منفی بنانا ہے تو شروع میں کیا لگائیں گے؟ لفظ لا لگائیں گے. اسی طرح یسمع میں صرف اگر یہ یسمع ہے اسے مجہول بنائیں گے تو
माओ, सिर्फ इसमें पेश को बदलना है, और युअलमु में भी सिर्फ युअलमु बनाना है, या कि पेश से बदलना है, इसलिए कि यहाँ पर इस कलमे पर क्या है, फतहा है, युअलमु, यहाँ पर हमने बदल दिया था किससे, फतहे से। इसको मफ्तूह कर देंगे अगर मफ्तूह न हो, और यहाँ पर या यस्माउ, यालमु और यमनाउ में मफ्तूह है, तो जब मफ्तूह है तो सिर्फ या कलमा जो है इसको बदल देंगे, इस पर पेश लगा देंगे, तो मजहूर का सिगा बनेगा। तो ये है आज का हमारा सबक। अगले सबक के लिए इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।